बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान को इस वक्त दो बड़े चैलेंजेस दरपेश हैं, एक तो मईशत का है, दूसरा सिक्योरिटी का। और अगर मौजूदा हुकूमत की बात करें तो उनके पास सिर्फ दावे हैं और कुछ भी नहीं। अंदाजा लगाइए कितनी अफसोसनाक खबर आई है, दिल खून के आंसू रोता है। 44 पाकिस्तानी जाँ बहक हो गए हैं जो अपने घर वालों के लिए बेहतर जिंदगी की खातिर गैर कानूनी तौर पर स्पेन जा रहे थे। एक दफा फिर कश्ती को हादसा हुआ, जो हमने चंद दिन पहले खबर सुनी, उससे भी कुछ अरसा पहले खबर सुनी, उससे भी कुछ अरसा पहले खबर सुनी। मुसलसल ये खबरें आ रही हैं। क्यों पाकिस्तानी मजबूर हैं कि यहां पर अपने घर वालों को छोड़कर, अपने प्यारों को छोड़कर जिंदगी और मौत की कश्मकश से गुजरते हैं। पता है कि मौत का सामना करना पड़ सकता है, ये गैर कानूनी काम है, लेकिन क्या करें, वो तंग होते हैं। वो कहते हैं कि ये एक रिस्क है जो मैं लेना है अपने घर वालों के लिए, और अगर इस रिस्क में मौत का भी सामना करना पड़ता है तो ठीक है, यहां रहकर भी तो हम कुछ नहीं कर पा रहे अपने लोगों के लिए, अपने खानदान के लिए, तो अगर मौत भी आ गई तो चले देख लेंगे। ये हालत है इस वक्त मईशत की। और ये कहते हैं जी हमने महंगाई कंट्रोल कर ली, हमने ये कर लिया, वो कर लिया। ये 44 खानदान तबाह बर्बाद हो गए हैं। कितने बच्चे यतीम हो गए, कितनी माओं की गोद उजड़ गई है। 44 पाकिस्तानी हैं जो स्पेन जाते हुए कश्ती के हादसे में जाँ बहक हो गए हैं। 50 लोग हैं, उनमें अभी तक जो इतलात हैं 44 पाकिस्तानी हैं। और दफ्तर खारजा क्या कह रहा है जी, हम उनके लिए मदद के लिए हमने कह दिया है, मराकश से हमारा राबता है, उनसे हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब ने फिर मजम्मत का काम शुरू कर दिया है और कि जी बड़ी मजम्मत करते हैं, फलां करते हैं। अभी हमने सुना था जी एक्शन लिया जा रहा है, ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है। सब अब देखिए सिर्फ बातें हैं, दावे हैं और कुछ भी नहीं। यहाँ पर लोगों को रोजगार मिले तो क्यों लोग छोड़कर जाएं, क्यों छोड़कर जाएंगे। दूसरी तरफ सिक्योरिटी की सूरत हाल की अगर बात की जाए तो अफगानिस्तान से जो दहशतगर्दी हो रही है उसका खात्मा नहीं हुआ, और अफगान हुकूमत से जितनी भी कोशिशें की गई हैं कामयाब नहीं हुई। अब फिर जो खैबर पख्तूनख्वा में कोर हेडक्वार्टर्स में जो ब्रीफिंग हुई, वहां पर सियासी क़यादत भी थी, उनकी तरफ से कहा गया है कि जी किसी तरह से बातचीत का हल निकालें। तो आर्मी चीफ ने कहा कि हमने सब कुछ करके देख लिया, नहीं वो हमारी बात मानते और दहशतगर्दी को नहीं रोक रहे, दहशतगर्दों को नहीं रोक रहे। और फिर मजबूरन पाकिस्तान को वहां पर घुसकर कार्रवाई करनी पड़ी है। एरियल स्ट्राइक्स की गई हैं, फजाई हमले किए गए हैं, दहशतगर्दों को मारा गया है। वो अफगान हुकूमत कहती है कि जी वो तो सिविलियंस थे, ये था वो था। अभी हाल ही में अफगान जासूस पकड़ा गया है जो असलहा और गोला बारूद और यहां पर जासूसी करके यहां पर दहशतगर्दी करवा रहा था। आप अंदाजा लगाइए। फिर सबूत मिल रहे हैं कि जो नेटो और दीगर फोर्सेस यहां पर असला छोड़कर भाग गए हैं यहां अफगानिस्तान में, वो असला पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, उसके भी सबूत आ गए हैं। ये चैलेंजेस भी हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि जी मुज़ाकरात के लिए जरा एक मुख्तलिफ तरीका अपनाया जाए। JUI और नून लीग और पीपल्स पार्टी, PTI सब ने मिलकर इस तरफ बात की है। अब पहले तो जो इसकी तफसील है, जो बहुत ही अफसोसनाक हादसा है, दिल खून के आंसू रोता है, उसमें ये पता चल रहा है कि ये सब लोग स्पेन यानी यूरोप की तरफ जाना चाह रहे थे, और इसमें 44 पाकिस्तानी जाँ बहक हुए हैं। दफ्तर खारजा ने इसकी तस्दीक भी की है, और उन्होंने रद्दमल में कहा है कि जी हम जो लोग बच गए हैं, जो लोग जाँ बहक हो गए हैं, उनके हवाले से इक़दाम कर रहे हैं। अब क्या क्या कहें इस पर। वज़ीर आज़म ने रिपोर्ट तलब कर ली है इस वाक़े पर, वो यही कर सकते हैं सिर्फ। इसकी तफसील में ये बताया जा रहा है कि कश्ती में 86 अफराद सवार थे, जिनमें 66 पाकिस्तानी थे। दर्जनों तारिकीन वतन कश्ती के जरिए स्पेन जाने की कोशिश में गहरे समंदर में हादसे का शिकार हुए, और ये जो तारिकीन वतन के हुकूक के ग्रुप वॉकिंग बॉर्डर्स ने बताया कि यह कश्ती मगरबी अफ्रीका से स्पेन के लिए रवाना हुई थी। 2 जनवरी को मोरितानिया से रवाना होने वाली इस कश्ती में 86 अफराद सवार थे, जिनमें 66 पाकिस्तानी थे। सिर्फ 36 तारिकीन वतन को बचाया जा सका। 4 माह पहले ये पाकिस्तानी यूरोप जाने के लिए अपने घरों से रवाना हुए थे। हलाक होने वाले पाकिस्तानियों में से 12 का ताल्लुक गुजरात से है। 6 रोज कबल लापता होने वाली इस कश्ती के बारे में तमाम फरीक ममालिक के हुकाम को आगाह कर दिया था, अलार्म फोन नामी तंजीम ने बताया है। और 12 जनवरी को स्पेन की मैरीटाइम सिक्योरिटी सर्विस को अलर्ट कर दिया था, ताहम उन्होंने बताया था कि इसे कश्ती के बारे में कोई इत्तला नहीं है। ये सब कुछ होता रहा है, और इस पर अब पाकिस्तान की तरफ से जो हुकाम है शहबाज शरीफ समेत, वो मजम्मत कर रहे हैं और कुछ भी नहीं। पारा चनार जाने वाले काफिले पर एक बार फिर फायरिंग हुई है, जवान शहीद हो गया है। जवाबी कार्रवाई में 6 दहशतगर्द हलाक किए गए हैं।
یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا. ابھی معاہدہ بھی ہوا ہے, اس کے باوجود دیکھیے جو قافلے روانہ ہو رہے ہیں امداد کے لیے, کھانے پینے کی چیزوں کے لیے, دیگر اشیاء کے لیے, ان پر پھر بھی حملے ہو رہے ہیں. یہ حالات ہیں. اور پھر افغان بارڈر کی صورتحال وہ بھی ابھی تک کوئی بہتر ہوتی میں نظر نہیں آئی. آرمی چیف نے کہا ہے افغانستان سے صرف خارج کی وہاں موجودگی سرحد پار سے دہشت گردی پھیلانے پر اختلاف ہے. افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے, ہم سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر دہشت گرد موجود ہیں, دہشت گردی وہاں سے پھیل رہی ہے. ہمارا صرف اس بات پر اختلاف ہے, اس کو وہ روک نہیں رہے, اور تو ہمارا ان سے کوئی مطالبہ نہیں, کوئی کچھ بھی نہیں. کئی افغانی یہاں پر کام بھی کرتے ہیں, روزانہ آنا جانا بھی ہوتا ہے. آرمی چیف نے کل عدم ٹی ٹی پی کی موجودگی سرحد پار حملوں کو افغانستان کے ساتھ کشیدگی کی وجہ قرار دیا ہے. پاکستان میں افغانستان سے لائے جانے والے غیر ملکی اسلحے کے ثبوت سامنے آ چکے ہیں, منظر عام پر آئے ہیں, ان کی تفصیل بھی ہے. لیکن یہ جو دہشت گرد پکڑا گیا ہے, جاسوس خاص طور پر, جس کو ہلاک کر دیا گیا ہے, اس پر تفصیل سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ یہ بڑی خبر ہے. افغانستان فرار ہوتے ہوئے افغان جاسوس کو ہلاک کیا گیا ہے. وہ افغان خفیہ ایجنسی کے لیے پاکستان میں کام کر رہا تھا, اور اس میں افغان سرحد کے قریب سیکورٹی فورسز نے یہ کارروائی کی ہے. سیکورٹی فورسز نے کامیاب آپریشن کرتے ہوئے افغانستان فرار ہوتے ہوئے افغان جاسوس کو ہلاک کر دیا. یہ ابھی حال ہی میں خبر آئی. اور اس دہشت گرد کی شناخت محمد خان احمد خیل ولد حاجی محمد قاسم داوراں خان کے نام سے ہوئی. 48 سالہ دہشت گرد محمد خان عرف عبداللہ افغان صوبے پکتی کا رہائشی تھا. ہلاک افغان دہشت گرد سے افغانی شناختی کارڈ برآمد ہوا. ہلاک دہشت گرد محمد خان عرف عبداللہ افغان خفیہ ایجنسی کے لیے پاکستان میں کام کر رہا تھا. دہشت گرد محمد خان افغانستان سے اسلحہ اور گولہ بارود پاکستان کے قلعہ سیف اللہ یوب اور لورا لائی میں دہشت گردوں کو سمگل کرتا تھا. سمگل شدہ اسلحہ پاکستان میں دہشت گرد حملوں میں استعمال ہوتا تھا. اب گزشتہ کافی عرصے سے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں. بار بار وہاں کی حکومت سے کہا گیا ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کریں, لیکن کچھ نہیں کیا گیا, اور یہ دہشت گردی جاری ہے, لوگ وہاں سے آتے ہیں. اب یہ کارروائی جس میں یہ جاسوس پکڑا گیا اور یہ مارا گیا. اب یہ بات مسلسل ہوتی ہے کہ کیا پاکستان افغانستان کے درمیان جنگ کا خطرہ ہے, کیونکہ اکثر ہم سنتے ہیں کہ بارڈر پر فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے, فائرنگ کے واقعات ہوئے ہیں. وہ یہی کہ کوئی دہشت گرد یہاں پر کوشش کرتے آنے کی, ان کو روکا جاتا ہے, اور پھر وہ افغانستان کی طرف سے فائرنگ شروع ہو جاتی ہے, جی ہمارے اوپر فائرنگ کی جا رہی ہے. خاص طور پہ اب پاکستان نے جب یہ بتا دیا ہے کہ جب بھی اب دہشت گردی کا اس طرح کا کوئی واقعہ ہوگا بڑا, تو اس کا ہم جواب دیں گے, ہم فضائی حملے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کریں گے. یہ اکثر ان کے ٹھکانے پاکستان سرحد کے پاس ہیں, تو اب یا تو یہ ان کو دور شفٹ کیا جائے, یہ بھی پاکستان نے کہا وہاں ان کے لیے آنا جانا مشکل ہو, یہ جو یہاں پر ہیں کم از کم اتنا کر دیں. اس کے لیے بھی خبر آئی کہ جی ہم سے ہی فنڈز مانگ لیے گئے, جی پتہ نہیں کتنے ارب روپیہ دیں تو ہم ان کو ریلوکیٹ کرتے ہیں, کہیں اور لے جاتے ہیں. یہ حالات ہیں. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی نیا طریقہ اپنایا جائے مذاکرات کا, تو اس سے شاید کوئی بہتری آ سکے اور حالات کچھ بہتر ہو سکے. ایک اور خبر افغانستان کے حوالے سے یہ بھی آئی کہ برطانیہ میں بھی بات ہوئی اور ساؤتھ افریقہ میں بھی, کہ افغان کرکٹ ٹیم پر پابندی لگا دینی چاہیے, اس لیے کہ ان کی ویمن کرکٹ ٹیم نہیں ہے, اور وہاں ویمن کرکٹ ٹیم بنانے پر پابندی ہے, اس لیے ان کی جو نیشنل مین کرکٹ ٹیم ہے, اس نیشنل مین کرکٹ ٹیم, اس پر بھی پابندی, یعنی چیمپئنز ٹرافی میں ان کو شرکت نہ کرنے دی جائے, تاکہ ان پر دباؤ ڈالا جائے کہ جی یہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کی کوئی ٹیم وغیرہ ہونی چاہیے. تو جب تک پاکستان انٹرنیشنل لیول پر میرا خیال ہے کہ افغانستان کا معاملہ اور زیادہ بھرپور طریقے سے نہیں اٹھاتا اور پریشر باقی ہمسایہ ملکوں کی طرف سے بھی نہیں ڈالتا, شاید یہ مسئلہ اس طرح حل نہیں ہو سکے گا. اس میں چین, روس, ان ممالک کو سب کو شامل کرنا ہوگا, سینٹرل ایشین اسٹیٹس کو, تو پھر شاید افغانستان حکومت پر زیادہ پریشر ڈالا جا سکے اور حالات میں کچھ بہتری آ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.